बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आशिक हुसैन रज़ा ऑनलाइन क्लास टीचर, आपको बहुत बहुत मुबारक। आपने सेकंड क्लास पास की और थर्ड क्लास में हिस्सा लिया। और आज जो किताब हम शुरू करने जा रहे हैं इसका नाम है दुरूस इस्लाम, और इस किताब का पहला हिस्सा किताबुल अक़ाइद और पहला सबक खुदाए ताला। मैं आपसे ये कहूँ कि जब हम सबक पढ़ें तो हमें एक बात का ध्यान ज़रूरी रखना है, जो पढ़ाया जाए आपको उसके ऊपर उंगली रखना है। यानी जो हम सबक चैप्टर पढ़ेंगे उसके ऊपर आपको क्या करना है, उंगली रखकर पूरा ध्यान अपनी किताब के ऊपर रखना है। और आपको ये समझना है कि हमारा क्लास टीचर हमारे सामने है और हमें पढ़ा रहा है। ओके, ठीक है, हम शुरू करते हैं। खुदा एक है, खुदा एक है, पाक और बेऐब है, पाक और बेऐब है। ना उसे किसी ने पैदा किया, ना उसे किसी ने पैदा किया, ना उसकी कोई औलाद, ना उसकी कोई औलाद। वो अज़ल से तन्हा है, वो अज़ल से तन्हा है और अबद तक तन्हा ही रहेगा, और अबद तक तन्हा ही रहेगा। सारी दुनिया उसकी मुहताज है, सारी दुनिया उसकी मुहताज है, मगर वो किसी का मोहताज नहीं, मगर वो किसी का मोहताज नहीं। ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज, शजर, हजर, इंसान, जानवर, चरिंद, परिंद, समुंदर, पहाड़ उसी के पैदा किए हुए हैं। ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज, शजर, हजर, इंसान, जानवर, चरिंद, परिंद, समुंदर, पहाड़ उसी के पैदा किए हुए हैं। कायनात की हर चीज़ उसके हुक्म के ताबे है, कायनात की हर चीज़ उसके हुक्म के ताबे है, कायनात की हर चीज़ उसके हुक्म के ताबे है। और उसी की तस्बीह व तहलील में सुबह व शाम रत्बुल लिसान है, और उसी की तस्बीह व तहलील में सुबह व शाम रत्बुल लिसान है। वहीं ज़िंदगी बख्शता है, वहीं ज़िंदगी बख्शता है, वहीं मौत देता है, वहीं मौत देता है। और फिर क़यामत के दिन मुर्दों को ज़िंदा करेगा, और फिर क़यामत के दिन मुर्दों को ज़िंदा करेगा। वो तमाम जहानों का मालिक और पालनहार है, वो तमाम जहानों का मालिक और पालनहार है। उसकी खुदाई में किसी का कोई साझा नहीं, उसकी खुदाई में किसी का कोई साझा नहीं, उसकी खुदाई में किसी का कोई साझा नहीं। आगे है अल्लाहु अहदुन ला शरीक लहू। आपको ये अपनी नोटबुक पर अच्छा जो है खूबसूरत तरीके से एक बड़े लफ्ज़ों में लिखना है, अल्लाहु अहदुन ला शरीक लहू। अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। और आगे आपको ये जो है ज़बानी याद करने हैं, और जिसको पढ़ना भी है उस ज़बानी याद भी करना है, ठीक है। इलाहुन, इलाहुन माबूद, माबूद किसको कहते हैं, जिसकी इबादत की जाती है। माबूद कौन है, जिसकी इबादत करते हैं उसको माबूद कहते हैं। हम इबादत अल्लाह की करते हैं। और अल्लाहु अहदुन, अल्लाहु अहदुन, अल्लाहु अहदुन, अल्लाह एक है। अल्लाहु खालिकुना, अल्लाहु खालिकुना, अल्लाह हमारा पैदा फरमाने वाला है, अल्लाह हमारा पैदा फरमाने वाला है। अल्लाहु राज़िकुना, अल्लाहु राज़िकुना, अल्लाह हमें रिज़्क़ देने वाला है, अल्लाह हमें रिज़्क़ देने वाला है। अल्लाहु रब्बुना, अल्लाह हमारा पालन हार है, अल्लाह हमारा पालन हार है, अल्लाह हमारा पालन हार है। और
اب ہم کیا کرتے ہیں، غور سے پڑھتے ہیں اور اپنی نوٹ بک پر آپ کو جو ہے یہ لکھنا بھی ہے، ٹھیک ہے، اپنی کاپی کے اوپر بھی اس کو لکھنا ہے، اب غور سے اس کو پڑھنا بھی ہے اور لکھنا بھی ہے، ٹھیک۔ اور دیکھیے کیا ہے، خدا ایک ہے، خدا ایک ہے، خدا پاک ہے، خدا پاک ہے، خدا بے عیب ہے، خدا بے عیب ہے، خدا ازل سے تنہا ہے، خدا ازل سے تنہا ہے، خدا ابد تک تنہا ہی رہے گا، خدا ابد تک تنہا رہے گا، خدا موت دیتا ہے، خدا موت دیتا ہے، خدا زندگی بخشتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے میں نے اوپر والا سبق کیوں چھوڑا ہے؟ اس لیے کہ آپ کا دھیان اپنی نوٹ بک پر ہونا چاہیے۔ اب میں نے اس لیے پہلے نیچے والا سبق پڑھایا ہے، اب اوپر والا پڑھتے ہیں، جو جملے بنانے والا سبق ہے وہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ کون سا ہے؟ محتاج، رطب اللسان، پالنہار، کائنات، بے عیب، بخشنا۔ نیچے دیے گئے لفظوں کی مدد سے جملے بنائیں۔ ہم کو کیا کرنا ہے، ان جو لفظوں کی مدد سے ہم کو جملے بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم مان لیے جملے کیسے بنتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، جملے میں ایک جملہ آپ کو بنا کے بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ یہ جملہ کون سا بتائیں گے؟ کائنات، ٹھیک ہے۔ کائنات کی ہر چیز اس کے حکم کے تابع ہے، کائنات کی ہر چیز اس کے حکم کے تابع ہے۔ اسی طرح سے ہم کو جو ہے باقی بھی جملے بنانے ہیں، جیسے اللہ۔ اب آگے الفاظ معنی یاد کرنے بھی ہیں اور لکھنے بھی ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو یاد بھی کرنے ہیں اور لکھنے بھی ہیں، اور اپنی نوٹ بک پر لکھنے ہیں۔ اور یہ ہے الفاظ معنی۔ بے عیب، بے عیب کسے کہتے ہیں؟ جس کے اندر کوئی عیب نہ ہو، جس کے اندر کوئی عیب نہ ہو۔ ازل کہتے ہیں شروع سے، ابد کہتے ہیں آخر تک، محتاج کہتے ہیں حاجت مند کو، مانگنے والے کو، حاجت مند جس کو کوئی حاجت ہو یا کوئی کسی سے کچھ مانگتا ہے اس کو کہتے ہیں محتاج۔ کائنات کہتے ہیں دنیا کو، کائنات دنیا، دنیا میں کیا کیا آتا ہے آپ کو پتہ، پوری چیزیں دنیا میں آتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں کائنات۔ تسبیح کہتے ہیں، تسبیح کسے کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی حمد کو، حمد کو کہتے ہیں تسبیح۔ اور تحلیل کہتے ہیں ذکر کو، لا الہ الا اللہ، ٹھیک ہے۔ رطب اللسان، رطب اللسان کہتے ہیں تر زبان، ٹھیک ہے، تر زبان، رطب اللسان کہتے ہیں تر زبان۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں پالنہار، پالنے والا، پالنہار، پالنے والا۔ اب سمجھیے پھر جواب دیجئے۔ اب ہمیں جواب دینے ہیں، جتنا بھی ہم نے پڑھا ہے نا پیچھے، ہمیں وہ چیپٹر پڑھا ہے اس میں جواب دینا ہے ہمیں۔ تو اس کا جواب ہمیں کیسے دینا ہے؟ ویسے تو بچوں کو خود ہی ڈھونڈ کر جو ہے اس کا جواب دینا ہے، ٹھیک ہے، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کوسچن اس لیے بتائے جاتے ہیں تاکہ آپ کے ذہنی آزمائش کی جائے، تو آپ کو پتہ چل جائے کہ ہم نے جو بچہ دھیان لگا کر پڑھتا ہے اسے کوئی مشکل نہیں ہے۔ ہم بار بار اپنے چیپٹر کو پڑھیں گے 5 بار 10 بار، تو ہمارے اندر وہ ایک مطلب کیا ہو جائے گا، ہمارے ذہن میں بیٹھ جائے گا، پھر ہمیں ٹینشن نہیں ہوگی، پھر ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ جو بھی ہم سے سوال کرے گا ہم اس کا جواب آسانی سے دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے آپ کو یہ ڈھونڈ کر خود ہی حل کرنے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔